अस्सलाम वालेकुम। आज मैं बात करूंगा एग्रो फॉरेस्ट्री पे। अब एग्रो फॉरेस्ट्री क्या है, इसके फ़ायदे क्या हैं और कैसे हम इसको मैनेज करते हैं। तो ये मैं स्पेशल रेफरेंस दूंगा पॉपुलर और एग्रो फॉरेस्ट्री और इसके साथ जो फील्ड क्रॉप है। आप फील्ड में देख रहे हैं मैस की क्रॉप है और फील्ड के आप किनारों पे देखें तो सारे हर तरफ तकरीबन पॉपुलर के ट्रीज़ लगे हैं। ये बहुत अच्छा कंसेप्ट है एग्रो फॉरेस्ट्री के हवाले से, और ख़ासकर जो मॉइस्ट एरिया है या केपी के जितने एरियाज़ है सेंट्रल या नॉर्थ की तरफ जाए जो माउंटेनस एरिया है उसमें ये प्रैक्टिस आम है। और यहाँ पॉपुलर की बहुत बड़ी मार्केट भी है और ग्रोथ भी इसकी ठीक ठाक है। तो आप जिस फील्ड में जाएंगे तो आपको ये एक नेचुरल ट्रेंड में रहेगा एग्रो फॉरेस्ट्री का कि उधर आपको दरख्त भी मिलेंगे और साइड बाय साइड आपको मुख्तलिफ़ किस्म के क्रॉप भी मिलेंगे जो मुख्तलिफ़ पर्पज़ के लिए उगाए जाते हैं। अच्छा, हम जिस साइड पे अब जा रहे हैं तो एग्रो फॉरेस्ट्री हर तरफ आपको मिलेगी। एक तरफ अगर आप देख रहे हैं तो ये प्लम का आर्चर्ड है और उसके साइड हर साइड से तकरीबन ये 2 स्टेप में लगे हैं पॉपुलर के दरख्त हैं। इसी तरह मैं आपको दूसरा फील्ड दिखाता हूँ तो इसमें कुछ ग्रीन ग्रासेस हैं, ज़्यादातर सारगम या मिलेट, और उसके साथ साथ ये आप देख रहे हैं पॉपुलर है। तो ये तकरीबन 4-5 साल बाद, वैसे तो आप 3 साल बाद भी इसको काट सकते हैं, लेकिन अगर आप 5 साल से बाद काटते हैं, 6 साल 7 साल बाद, तो इसकी अच्छी खासी मोटाई हो जाती है और ये आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदे देते हैं। देखिए, ये आप अगर नॉर्मल किसी पहले साल का एक नर्सरी देखें तो ये मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये पॉपुलर की है और इसी तरह दूसरे साल बाद इसका ये साइज़ हो जाता है। अगर इसकी ग्रोथ अच्छी हो तो तीसरे साल ये एक रेंज है, आप इसको देख सकते हैं, और इसी तरह चौथे साल का रेंज देखें तो ये आपको मिलेगा। और 5 साल बाद मैं आपको एक नॉर्मल ट्रीज़ दिखाता हूँ, इससे कम भी हो सकता है और ज़्यादा भी। तो ये आप देख रहे हैं इसका अच्छा खासा, और हाइट भी देखें तो हाइट भी बहुत ज़्यादा है। तो ये मिनिमम 5 सालों में, वैसे तो ये तीसरे साल भी काट सकते हैं लेकिन इसकी ईल्ड बहुत कम होगी, तो ज़्यादा ईल्ड के लिए अगर आप इसे 5 साल रखते हैं तो या इससे ज़्यादा तो आपका आमदन ज़्यादा है। दूसरी बात ये है कि एग्रो फॉरेस्ट्री के फ़ायदे क्या हैं। देखें, फ़ायदे ये हैं कि पहले तो आपकी जो लैंड है वो एक उसको कवर मिलती है, आपके जो बॉर्डर है वो डिफ़ाइन हो जाते हैं। अगर इस पे ज़्यादा बर्ड्स आते हैं तो जो इंसेक्ट पेस्ट है उसकी कंट्रोल में भी आपको एक आसानी मिलती है। ठीक है, दूसरा ये कि टेम्परेचर मेंटेन के लिए ज़बरदस्त है, आपको ये एक एक्स्ट्रा इनकम भी देते हैं, और इनकम के साथ साथ आपको ईंधन प्रोवाइड करते हैं, ट्विग्स और लीव्स प्रोवाइड करते हैं मुख्तलिफ़ एनिमल के लिए। ये आप देख रहे हैं, ये बिल्कुल पॉपुलर के जो मेचेवर दरख्त है जिसके हाइट भी बहुत ज़्यादा है, कम अज़ कम एटलीस्ट 50 फीट्स। तो इसके साथ साथ इसकी जो है ना वुड भी वो बहुत ज़्यादा कॉस्टली है और आजकल तो रेट बहुत ज़्यादा है। ये टोबैको का फील्ड है और टोबैको के फील्ड के इर्द गिर्द आप देखें तो देखिए आपको नज़र आ रहा है पॉपुलर के, ये एग्रो फॉरेस्ट्री की बेस्ट एग्जांपल है। इसमें आप फील्ड के अंदर जो कल्टीवेट करना चाहते हैं कल्टीवेट करते हैं और साइड बाय साइड आपको एक अच्छा खासा प्रॉफिटेबल वो क्रॉप मिल जाता है। और ये इसकी मैनेजमेंट भी इजी है, मैंने बहुत सारी वीडियो की है इसकी मैनेजमेंट पर, इसकी प्रोडक्शन पर, इसकी नर्सरी कैसे रेस की जाती है। और आप ज़रूरी नहीं, पॉपुलर भी ज़रूरी है, आप पॉपुलर के साथ साथ इधर हम अगर मिक्स में देखें तो इधर बकयान भी है, इधर मलबरी भी है तूत, और इधर पिपल मलबरी ये भी खड़ी है, आप देख सकते हैं। तो और भी बहुत सारे ट्रीज़ है, आप किसी भी दरख्त को लेकर इसकी एग्रो फॉरेस्ट्री कर सकते हैं, लेकिन कोशिश करें कि जो दरख्त आपके एरिया में ज़्यादा वो एडाप्टेबल हो और जिसकी ग्रोथ भी ठीक हो या जिसकी इनकम ज़्यादा हो। आजकल बहुत ज़्यादा फास्ट ग्रोइंग स्पीशी आई है, जिसमें कीकर की कुछ स्पीशी है और ये सागवान भी है,
اسی طرح کچھ اور اسپیشیائی ہیں جو ایک خاص پرپز کے لیے ایم ٹی ایف بنانے کے لیے چیک بورڈ کے لیے ہیں. ویسے پاپولر سے بھی چیک بورڈ اور ایم ٹی ایف بنائے جاتے ہیں. تو یہ کچھ چیزیں ایسی ہیں جو انکم کے حوالے سے بھی ٹھیک ہے، اور آپ کی جو ایگرو فارسٹری ہے یا جو آپ سمجھے آپ کا ایکو سسٹم ہے، کیونکہ اس درخت کی وجہ سے لائف ہے، زمین پر گرینری ہے، اور ہمیں جو آکسیجن پرووائڈ کرتی ہے درخت، اور اس کے ساتھ ساتھ بہت زیادہ یہ انسیکٹ کے لیے آپ آوازیں سن رہے ہیں، یہ شیلٹر ہیں. برڈز مختلف قسم کے آتے ہیں. اور یہ آپ کو میں ایک بات بتاتا چلوں کہ انسیکٹ پیسٹ کے کنٹرول کے حوالے سے برڈ جو ہے وہ ایک بہت اہم کردار ادا کرتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ آپ کو انکم دیتے ہیں. تو یہ آئیڈیا میں نے بہت زیادہ ڈسکس کیا ہے، اور آج میں نے سوچا کہ اس آئیڈیا کو مزید آپ کے ساتھ ڈسکس کروں اور آپ کو کچھ بیسک انفارمیشن دے دوں. تو اور اس میں مطلب یہ کہ فائدہ ہی فائدہ ہے، اس میں کوئی نقصان نہیں ہے. تو آپ یہ ہے کہ اپنے جو فیلڈ ہے اس پر کوشش کریں کہ درمیان میں سے نہیں، جنگل پورا نہ بنائیں. جس طرح یہ آپ سامنے فیلڈ دیکھ رہے ہیں، تو اسی طرح آپ درمیان میں اس کی کراپنگ ہو اور آپ اس کے چاروں سائڈ پہ درخت لگائیں. یہ ایک اس کا یہ بھی فائدہ ہے کہ جو ونڈ یا مطلب یہ کہ آندھی اگر زیادہ تیز آتی ہے اکثر کراپ میں لاجنگ ہو جاتی ہے، تو یہ چیز لاجنگ کنٹرول کے لیے بھی ٹھیک ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ کو جب بھی ضرورت ہو تو درخت جو ہے وہ آپ اس کو کاٹ سکتے ہیں اور دوبارہ اس کی ریسپروٹنگ بھی ہوتی ہے، اور آپ فریش نرسری بھی لگا سکتے ہیں. اس کی نرسری اویلیبل ہے، پورے پاکستان میں اویلیبل ہے، ہر جگہ ہو سکتی ہیں. ہاں، دو تین چیزیں ایسے ہیں کہ کچھ درخت جو ہے وہ اپنے ایریا کو آپ دیکھیں. اگر آپ کا ایریا بہت زیادہ ڈرائی ہے تو آپ ڈرائی ایریا کے درخت لے لیں. اگر آپ کا ایریا ویٹ ایریا ہے جدھر پانی کی اویلیبلٹی آپ دیکھ سکتے ہیں، ہر طرف پانی ہے اور بالکل مطلب ہے کہ زمین تر و تر ہوتی ہے یا بارشیں زیادہ ہوتی ہیں، تو آپ اس میں پھر ہر قسم کا درخت لگا سکتے ہیں. لیکن اگر آپ کا ایریا بہت زیادہ ڈرائی ہے یا کوئی ریگستانی علاقے ہیں تو اس علاقے کے جو موزوں اسپیشی ہو آپ اس کی ایگرو فارسٹری کر سکتے ہیں. اور یہ ٹرینڈ جب چل جائے گا تو انشاءاللہ تعالی ہمیں کسی بڑے بڑے پروجیکٹ کو چلانے کی ضرورت نہیں ہوگی. ہم پھر خود ہماری جو فارمنگ کمیونٹی ہے جو ملینز میں ہے اس وقت پاکستان کی، آپ سمجھے کوئی 60% یعنی باؤ جو فارمنگ سے سویٹڈ ہے، اگر یہ پریکٹس کرے تو میں امید کرتا ہوں کہ آئندہ 5 سالوں میں پاکستان میں 1 بلین نہیں اس سے زیادہ درخت ہوں گے. اس کی نرسری بھی ریس کرنا آسان ہے، اور اس کو مطلب یہ کہ کوئی ایکسٹرا آپ کے چارجز نہیں آتے. اور یہ آئیڈیا بھی بہت اچھا ہے، میں نے اس آئیڈیا کو کئی بار ڈسکس کیا ہے. جو ہمارے پلین ایریا ہے اس میں یہ ہائیلی اڈاپٹیبل ہیں. تو اس پر آپ ضرور سوچیں، اپنے فیلڈ میں درخت لگائیں کناروں پہ، جس سے فصل جتنا انکم آپ کو دے گی تو 5 سالوں بعد وہ درخت آپ کو اتنے پیسے دیں گے. ٹھیک ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ہمارا جو ملک پاکستان ہے اس میں گرینری زیادہ بڑھے گی. جو کلائمیٹ چینج ہے اس کا ایفیکٹ ہے یہ کمپیریٹیولی کم ہو جائے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ درخت لگانا ایک صدقہ جاریہ ہے. تو انشاءاللہ تعالی ہم آپ سے کلوز کنٹیکٹ میں ہوں گے، اور آپ ہم سے جو مشورہ چاہتے ہیں، کوئی ٹیکنیکل مطلب یہ کہ آپ ہمارے ساتھ ڈسکشن کرنا چاہتے ہیں تو میں نے اپنے نمبر بھی دیے ہیں، بے شک آپ مجھ سے رابطہ کر لیں. انشاءاللہ تعالی میں آپ کے سوالوں کے جواب بھی دوں گا، اور آپ کو ٹائم ٹو ٹائم میں گائیڈنس بھی دوں گا. اور اس کے علاوہ میرا یہ میسیج جتنا ہو سکے آپ اپنے یار دوستوں کے ساتھ، اپنے کولیگز، فیملی کے ساتھ جو بھی فارمنگ کمیونٹی سے ایسوسیٹ ہے اس کے ساتھ شیئر کریں تاکہ اس کا فائدہ سب کو ہو. انشاءاللہ تعالی مزید ویڈیو کے ساتھ میں پھر حاضر ہوں گا اور آپ کے ساتھ رابطہ ہوگا. ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. والسلام.